अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मख्तूम है। मैं हूं अर्शिया शेख। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। हज कमेटी ऑफ इंडिया ने हज 2025 के लिए वेटिंग लिस्ट के 13,549 मुंतजिर आज़मीन को मुंतखब किया है। इसके साथ ही पहले से मुंतखब आज़मीन के लिए हज अखराजात की दूसरी किस्त की अदायगी और मुहर्रम कोटे में नई दरख्वास्तों की तारीख का भी ऐलान किया गया। ये इत्तला हज कमेटी ऑफ इंडिया की जानिब से जारी करदा प्रेस रिलीज में दर्ज की गई है। कमेटी ने 13,549 मुंतजिर आज़मीन को उनकी निशिस्तों पर मुंतखब किया जो पहले मुंतखब आज़मीन की मनसूखी या पेशगी रकम जमा कराने के पास खाली रह गई थी। नौ मुंतखब आज़मीन को हज अखराजात की पहली और दूसरी किस्त की मजमूई रकम 2,27,300 जमा करनी होगी, जिसकी आखिरी तारीख 16 दिसंबर 2024 तय की गई है। रियासत और नौ मुंतखब आज़मीन की तफसीलात इस तरह है। छत्तीसगढ़, दिल्ली, कर्नाटक, हरियाणा, गुजरात, मध्य प्रदेश, केरला, तेलंगाना, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, उत्तराखंड पहले से मुंतखब आज़मीन की लिस्ट तैयार की गई। हज पॉलिसी के तहत जमरे में मख्तस 500 निशिस्तों के लिए उन खवातीन को दरख्वास्त देने का मौका दिया गया है जो किसी माखूल वजह मसलन पासपोर्ट ना होने के सबब से दरख्वास्त ना दे सके, लेकिन उनके महरम क़राबतदारों ने बर वक्त दरख्वास्त दी और मुंतखब हो गए। मुतल्लिका शराइत पूरी कर रही ऐसी खवातीन 9 दिसंबर 2024 तक हज कमेटी ऑफ इंडिया की वेबसाइट या हज सुविधा ऐप पर ऑनलाइन दरख्वास्त दे सकती हैं। इसके अलावा मजीद तफसीलात के लिए हज कमेटी ऑफ इंडिया की वेबसाइट पर रुजू किया जा सकता है। मरकजी काबीना ने 1,435 करोड़ के पान 2.04 प्रोजेक्ट की मंजूरी दे दी है। इस फैसले का ऐलान करते हुए वजीर बरा इत्तलात नशरियात अश्वनी विष्णु ने कहा है कि यह मंसूबा जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए टैक्स दहिंदगान के रजिस्ट्रेशन के अमल को बेहतर बनाएगा, खिदमात तक रसाई को आसान बनाएगा और सर्विस के मेयार को बेहतर करेगा। उन्होंने कहा है कि पैन कार्ड और हमारी जिंदगी का एक लाज़मी हिस्सा बन चुका है, खास तौर पर मुतवस्सित तबके और छोटे कारोबारी के लिए। पैन 2.0 एक मुतहिद कारोबारी शिनाख्त के तौर पर काम करता है और शिकायत के अजाले के लिए एक बेरोक टोक कागज के बगैर और मजबूत निजाम फराहम करेगा। क्या मौजूदा पैन कार्ड गैर मौसर हो जाएगा? वजीर अश्वनी विष्णु के मुताबिक आपको अपने पैन नंबर में कोई तब्दीली करने की जरूरत नहीं है। आपका मौजूदा पैन कार्ड काबिल इस्तेमाल रहेगा। अपडेट सिस्टम मौजूद पैनर्स के साथ बगैर किसी रुकावट के जम हो जाएगी। क्या आपको नया पैन कार्ड मिलेगा? जी हाँ, मौजूदा पैन होल्डर्स को इजाफी खुसूसियात के साथ एक अपडेट पैन कार्ड फराहम किया जाएगा। अपडेट पैन कार्ड में क्या नई खुसूसियात शामिल होगी? अपडेट पैन कार्ड में जदीद खुसूसियात शामिल होगी, जैसे AQR कोड और जो सिक्योरिटी को बढ़ाएगा और फौरी तौसीक को मुमकिन बनाएगा। क्या पैन कार्ड अपडेट के लिए अदायगी करनी होगी? अश्वनी विष्णु के मुताबिक पैन कार्ड प्रोजेक्ट डिजिटल इंडिया के विजन से हम आहंग है, जो मखसूस सरकारी एजेंसी के तमाम डिजिटल सिस्टम्स के पैन को एक आम शिनाख्त के तौर पर काबिल अमल बनाता है। खुलासा, 2.0 प्रोजेक्ट से आपके मौजूदा पैन नंबर पर कोई असर नहीं पड़ेगा और आपको जदीद खुसूसियात के साथ एक नया कार्ड मिलेगा। इस तब्दीली का मकसद पैन को ज्यादा महफूज और सहूलत बख्श बनाना है। साबिक मरकजी वजीर और लोक जनशक्ति पार्टी के सरकर्दा लीडर पशुपति पारस की बीजेपी से नाराजगी अब खुलकर सामने आ गई है। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अपने हैंडल पर एक जुमला हटा दिया है। पशुपति के इस कदम से बिहार की सियासत में हलचल तेज हो गई है। ये सवाल उठने लगे हैं कि क्या पारस अब एनडीए में नहीं है। गौर करने वाली बात तो यह है कि पशुपति पारस ने अपने एक्स हैंडल से मवाद हटा दिया है, लेकिन ये सिर्फ साफ नहीं है परिवार के वो आगे कौन सा कदम उठाने वाले हैं। हालांकि सियासी माहिरीन ये जरूर कह रहे हैं कि पशुपति पारस एनडीए से दूरी इख्तियार कर रहे और कभी भी वो इस फैसले में बाज़ाब्ता ऐलान कर सकते हैं। पशुपति पारस की नाराजगी की एक बड़ी वजह ये बताई गई है कि जब एनडीए में शामिल पार्टियों को 25 नवंबर को मीटिंग हुई तो उन्हें मदऊ नहीं किया गया। दरअसल पटना की रियासती जनता दल यू दफ्तर में एनडीए की सभी पार्टियों की रियासती सदर की मीटिंग हुई थी। इस मीटिंग में बीजेपी के रियासती सदर और रियासती हुकूमत में वजीर दिलीप जायसवाल, जनता दल यू के रियासती सदर अमरीश सिंह कशवाहा, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा के रियासती सदर डॉक्टर अनिल कुमार और एलजेपी रामविलास की रियासती सदर राजू तिवारी और राष्ट्रीय लोक मोर्चा के रियासती सदर मदन चौधरी ने हिस्सा लिया था। एलजेपी पशुपति पारस ग्रुप उम्मीद कर रही थी इस मीटिंग में उन्हें बुलाया जाएगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं हुआ। वाज़ेह है कि रवा साल हुए लोकसभा इंतखाबात से ऐन खबरें जब पशुपति पारस के अपने भतीजे और मौजूदा मरकजी वजीर चिराग पासवान से सियासी अदालत चल रही थी, तब से बिहार की सियासत में वो नजरअंदाज किए गए। हालांकि पशुपति पारस ने अपनी तरफ से एनडीए में वापसी को लेकर खूब कोशिश की है। उन्होंने बीजेपी के कौमी सदर जेपी नड्डा और मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह से मुलाकात की थी।
फिर पशुपति पारस को पहला झटका उस वक्त लगा जब लगातार मुतालबा करने के बावजूद लोकसभा इंतखाबात में ना तो उनको एनडीए में शामिल जाहिर किया गया और ना ही उनकी पार्टी को लोकसभा की कोई सीट दी गई है। हाल ही में बिहार में इख्तिताम पजीर 4 असेंबली सीटों के ज़मीनी इंतखाबात से कबल भी पशुपति पारस ने तरारी असेंबली सीट पर इंतखाबात लड़ने की मंशा खुले तौर पर जाहिर की है। तवन्नाई के शोबे में हो रहे बेतहाशा नुकसान के पेश नजर उत्तर प्रदेश हुकूमत ने बड़ा फैसला लिया है। बिजली फराहमी का निजाम अब निजी शोबा यानी प्राइवेट सेक्टर के हवाले किया जाएगा। पीपीपी पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप मॉडल के तहत शुरू में रियासत के इलाकों को निजी शोबे के हवाले किया गया, क्योंकि महकमा तवन्नाई को सबसे ज्यादा खसारा दक्षिणांचल डिस्काम बिजली की तकसीम वाले कॉर्पोरेशन इलाकों से हो रहा। पीर को पावर कॉर्पोरेशन के चेयरमैन डॉक्टर आशीष कुमार गोयल ने शक्ति भवन हेडक्वार्टर में एक मीटिंग की, जिसमें डिस्कम्मा के मैनेजिंग डायरेक्टर्स और चीफ इंजीनियर्स ने हिस्सा लिया था। डॉक्टर आशीष कुमार ने तमाम आला अहदेदारान से तवन्नाई के शोबे में हो रहे नुकसानात को कैसे कम किया जाए इसके बारे में तजावीज़ात पेश की है। मीटिंग में मौजूदा ज्यादातर शिरका ने ओडिशा में पब्लिक प्राइवेट सेक्टर और इसके अलावा टाटा पावर की जानिब से की जाने वाली बिजली की फराहमी के मॉडल का मुतालिया करने और इसे अपनाने का मशवरा दिया है। RDSS यानी कि इसके हवाले से बुलाई गई मीटिंग में चेयरमैन ने डिस्ट्रीब्यूशन कॉर्पोरेशन की खराब माली हालत का जिक्र किया है। साथ ही कहा है कि तमाम तर कोशिश के बावजूद कॉर्पोरेशन का नुकसान बढ़ता गया है। बिजली खरीदारी में जितने रकम सर्व किए जा रहे उतने भी वापस नहीं आ पा रहे। चेयरमैन ने बताया कि रियासत के लोगों को बिजली फराहमी के लिए मौजूदा माली साल में ही कॉर्पोरेशन की हुकूमत से 46,130 करोड़ रुपए की इमदाद की जरूरत पड़ी है। अगर यही हालत बरकरार रही तो अगले साल यानी 50 था 55,000 करोड़ रुपए और फिर 60 था 65,000 करोड़ रुपए की जरूरत पड़ेगी। मीटिंग में कहा गया है कि जिस पर पीपीपी मॉडल को अपनाने की बात हुई है, इसमें निजी कंपनी की मैनेजिंग डायरेक्टर और चेयरमैन हुकूमत से कहेंगे। ओहदे की तकसीम के हवाले से दावा किया गया, अगर पीपीपी मॉडल में चेयरमैन हुकूमत का होगा तो इसकी मौजूदगी से बिजली सार्फिन के साथ साथ कॉर्पोरेशन के अफसरान और मुलाजिमीन के मफादात को भी यकीनी बनाया जा सकेगा। सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबात में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीनों यानी ईवीएम की जगह बैलेट पेपर के जरिए वोटिंग करवाने की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी है। ये दरख्वास्त डॉक्टर के पाल की जानिब से दायर की गई थी, जिसमें ईवीएम के साथ छेड़छाड़ के इल्जामात लगाए गए हैं और पेपर पर वापसी का मुतालबा किया गया। जस्टिस विक्रम नाथ और जस्टिस बीपी वर्ला की सरबराही बेंच ने दरख्वास्त पर समाअत के दौरान तबसरा किया है कि ईवीएम को सिर्फ शिकस्त के बाद ही निशाना क्यों बनाया जाता है। अदालत ने कहा है कि जब उम्मीदवार जीतते हैं तो ईवीएम पर कोई सवाल नहीं उठाया जाता, लेकिन हारने पर इल्जामात लगा दिए जाते हैं। दरख्वास्त गुजार ने मौक़िफ़ अपनाया कि दुनिया के बेशतर मुमालिक पेपर के जरिए इंतखाबात कराते हैं और ये निजाम ज्यादा शफाफ है। उन्होंने दावा किया है कि टेस्ला के सीईओ और इनके अलावा ईवीएम के गैर महफूज होने की बात की है। साथ ही साबिक आंध्र प्रदेश के वज़ीर आला चंद्रबाबू नायडू और जगन मोहन रेड्डी के बयानात का हवाला दिया है, जिन्होंने भी ईवीएम के काबिल एतमाद होने पर सवाल उठाए हैं। सुप्रीम कोर्ट ने पेपर को बदउनवानी के खात्मे का हल करार देने से इनकार किया और सवाल किया है कि क्या ये पेपर से वोटिंग करने पर बदउनवानी खत्म हो जाएगी। बेंच ने दरख्वास्त को गैर माकूल करार देते हुए मुस्तरद कर दिया है। दरख्वास्त में यह भी मुतालबा किया गया है कि इंतखाबी अमल के दौरान शराब और पैसे की तकसीम के मुर्तकिब उम्मीदवारों को कम अज कम 5 साल के लिए नाअहल करार दिया जाएगा। ताहम अदालत ने यह भी मुतालबा गैर जरूरी करारदाद देकर कर दिया है। महाराष्ट्र में असेंबली इंतखाबात के नताइज के बाद भी वज़ीर आला के ओहदे पर मुअम्मा बरकरार है। महायुति इत्तेहाद जिसमें बीजेपी एकनाथ शिंदे के शिवसेना और अजित पवार की एनसीपी शामिल है, उन्होंने 288 रुकने असेंबली में 230 नशिस्तों पर कामयाबी हासिल की। इसके बरक्स एमवीए इत्तेहाद जिसमें कांग्रेस शरद पवार की एनसीपी और उद्धव ठाकरे का शिवसेना धड़ा शामिल है, सिर्फ 46 नशिस्तें जीत सका है। सियासी हलचल के दरमियान मरकजी वजीर रामदास अठावले ने एकनाथ शिंदे को मरकज में भेजने की तजवीज पेश की है। उनके मुताबिक शिंदे ने 2.5 साल बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा किया, लेकिन अब उन्हें मरकजी सियासत में शामिल होना चाहिए। उन्होंने कहा है कि अगर शिंदे इस पर राजी होते हैं तो बीजेपी को अजित पवार के साथ मिलकर हुकूमत बनानी चाहिए। ख्याल रहे कि एकनाथ शिंदे ने वज़ीर आला के ओहदे से इस्तीफा दे दिया और अपना इस्तीफा गवर्नर को सौंप दिया है। इस मौके पर बीजेपी लीडर देवेंद्र ने और अजित पवार भी मौजूद थे। बीजेपी ने बतौर सबसे बड़ी पार्टी अपने वज़ीर आला के लिए दावा पेश किया और देवेंद्र का नाम सबसे आगे बताया गया है। दरअसल शिंदे की शिवसेना ने इसके बाद दोबारा वज़ीर आला बनने पर जोर दिया है। उनका कहना है कि शिंदे हुकूमत की पॉलिसी की वजह से महायुति ने शानदार कामयाबी हासिल की है। उत्तर प्रदेश में शादी की तकरीब उस वक्त दिलचस्प मोड़ पर पहुंच गई जब दुल्हन ने दूल्हे के गले में वरमाला डालने के बाद शादी करने से इनकार कर दिया।
یہ حیرت انگیز واقعہ ایک گیسٹ ہاؤس میں پیش آیا ہے جہاں دلہے کی ملازمت کی حقیقت افشا ہونے پر دلہن نے شادی کے تمام مراحل روک دیے تھے۔ رپورٹ کے مطابق ایک سرکاری کلرک کے بیٹے کی بارات دھوم دھام سے گیسٹ ہاؤس پہنچی۔ شادی کی ابتدائی رسومات بخوبی انجام دی گئی، لیکن اس وقت معاملہ الجھ گیا جب دلہن کے گھر والوں نے دلہے کے والد سے اس کی نوکری کے بارے میں سوال کیا۔ دلہے کے والد نے انکشاف کیا ہے کہ ان کا بیٹا ایک نجی کمپنی میں سول انجینئر کے طور پر کام کرتا ہے۔ یہ سن کر دلہن نے سخت موقف اختیار کر لیا اور کہا کہ اسے سرکاری ملازمت والے دلہے کے بارے میں بتایا گیا تھا، وہ کسی بھی صورت میں نجی ملازمت کرنے والے شخص سے شادی نہیں کرے گی۔ دونوں خاندانوں موجود سماجی افراد نے دلہن کو سمجھانے کی بھرپور کوشش کی، لیکن وہ اپنی بات پر اٹل رہی۔ دلہے نے صورتحال کو سنبھالنے کی کوشش کی اور فوری طور پر اپنی تنخواہ کی سلپ منگوائی، جس میں 1,20,000 روپے ماہانہ تنخواہ درج کی گئی تھی۔ دلہن پر اس کا کوئی اثر نہیں ہوا۔ دلہن کے انکار کے بعد معاملہ سماجی افراد کے فیصلے تک پہنچ چکا ہے۔ فیصلہ کیا گیا ہے کہ دونوں فریق شادی کے انتظامات پر ہونے والے اخراجات کو آپس میں بانٹ لیں گے۔ نتیجہ یہ نکلا کہ دلہا اپنی بارات اور مہمانوں کے ہمراہ دلہن کے بغیر واپس لوٹ گیا۔ یہ واقعہ علاقے میں موضوع بحث بن گیا ہے اور لوگ دلہن کے فیصلے پر حیرت کا اظہار کر رہے ہیں۔ سپریم کورٹ میں سماعت کے بعد کمیشن فار ایئر کوالٹی مینجمنٹ نے ایک اہم حکم جاری کیا ہے۔ اس حکم میں کہا گیا ہے کہ جہاں بھی ممکن ہو ریاستی حکومت کو چاہیے کہ وہ دہلی NCR کے اسکولز کالجز میں تعلیم کے ماڈل یعنی دونوں طرح سے کلاسز لینے کو نافذ کرے تاکہ فزیکل اور آن لائن دونوں طرح کی کلاسوں کی اجازت دی جا سکے۔ طلبہ اور ان کے والدین کے پاس آن لائن موڈ کا آپشن ہوگا، یعنی اگر والدین اپنے بچوں کو اسکول بھیجنا نہیں چاہتے تو وہ آن لائن موڈ میں کلاسز کا آپشن منتخب کر سکتے ہیں۔ ایئر کوالٹی کنٹرول پینل کا یہ فیصلہ سپریم کورٹ کی ہدایت کے بعد سامنے آیا ہے، جس میں پینل کو دہلی NCR میں اسکول اور کالجز میں فزیکل کلاسز کو دوبارہ کھولنے کے لیے CAQM کا جائزہ لینے کو کہا گیا ہے۔ اس کے بعد اسکولز کے پاس فزیکل اور آن لائن دونوں طریقوں سے اسکول چلانے کا اختیار ہوگا۔ CAQM نے مزید کہا ہے کہ سردیوں کے مہینوں میں عموماً نومبر میں جنوری کے درمیان آلودگی ایک طویل عرصے تک رہتی ہے۔ اس کے لیے ہوا کے معیار کے پیش نظر گریپ کو لاگو کرنے کی ضرورت ہے۔ ان طلباء کو امتحانات کے ساتھ ساتھ جاری رکھنے کے لیے فزیکل موڈ میں کلاسوں میں شرکت کرنے کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ طلباء کو بورڈ کے امتحانات کے لیے اضافی کلاسز ٹیوشنز کو بھی ضرورت ہوتی ہے۔ پینل نے گریڈڈ ریسپانس ایکشن پلان بھی گریپ 3 اور 4 کے تحت کئی پابندی میں نرمی کی ہے، جس سے تعلیمی اداروں بشمول اسکولز کالجز کو دہلی NCR علاقوں میں ہائبرڈ موڈ میں کام کرنے کی اجازت دی گئی ہے۔ قابل ذکر ہے کہ سپریم کورٹ نے دہلی NCR میں فضائی آلودگی کی سطح کو کم کرنے کے لیے ریسپانس ایکشن پلان گریپ 4 کے تحت فی الحال نافذ کیے گئے کچھ اقدامات میں نرمی پر غور کرنے پر اتفاق کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے کچھ والدین نے عدالت عظمیٰ میں درخواست دائر کی ہے، جس میں کہا گیا تھا کہ ہر گھر میں صاف ہوا نہیں ہے اور ہر کسی کے پاس بچوں کی آن لائن کلاسز کے لیے تکنیکی سہولیات دستیاب نہیں۔ مزید برآں دہلی حکومت نے دہلی NCR میں ایئر کوالٹی انڈیکس کے زمرے میں پہنچنے کے بعد تمام اسکولز کو بند کرنے کا حکم دیا تھا۔ فرانسیسی توانائی کمپنی نے ایک بیان میں کہا ہے کہ وہ اڈانی گروپ کی کمپنی میں اس وقت تک کوئی نئی سرمایہ کاری نہیں کرے گی جب تک کہ اڈانی گروپ کے بانی گوتم اڈانی کو رشوت ستانی کے الزام میں بری نہیں کر دیا جاتا۔ اپنے مزید بیان میں توانائی کے شعبے کی بڑی کمپنی انجینئرز نے کہا ہے کہ اس کے پاس فی الحال مبینہ بدعنوانی کی تحقیقات کے بارے میں کوئی معاملات نہیں ہے۔ ٹوٹل انرجی نے اس پورے معاملے پر کہا یہ فرد جرم نہ تو AGEL لمیٹڈ اور نہ ہی TGL لمیٹڈ سے متعلق کسی کمپنی کے خلاف دائر کی گئی۔ کمپنی نے مزید کہا ہے کہ جب تک اڈانی گروپ کے افراد کے خلاف التزامات اور ان کے نتائج کو واضح نہیں کیا جاتا، ٹوٹل انرجیز اڈانی گروپ کی کمپنی میں کوئی نئی سرمایہ کاری نہیں کرے گی۔ واضح ہے کہ ٹوٹل انرجیز اڈانی گروپ کی کمپنی میں سب سے بڑے غیر ملکی سرمایہ کاروں میں سے ایک ہے۔ اڈانی گرین GLE اور اڈانی ٹوٹل گیس لمیٹڈ یعنی ATGL میں اس کا حصہ ہے۔ فرانسیسی فرم کے پاس اڈانی ٹوٹل گیس لمیٹڈ 37.4% حصے داری ہے، جبکہ ٹوٹل انرجیز کے پاس اڈانی گرین انرجی لمیٹڈ میں 19.75% حصے داری ہے۔ در حقیقت ابھی کچھ دن پہلے نیو یارک امریکہ کی ایک عدالت میں گوتم اڈانی سمیت 7 افراد پر $265 ملین کی رشوت ستانی اور فراڈ کا الزام لگایا گیا ہے۔ امریکی کاروباری سرمایہ کار اور انسان دوست وارن بفے نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ان کے انتقال کے بعد ان کے 147 ارب امریکی ڈالر کی ملکیت کا وارث کون ہوگا۔ اس کی جانکاری انہوں نے خود سمجھا لی ہے، اپنے آپ میں ایک سب سے بڑا منصوبہ ہے۔ ساتھ ہی انہوں نے اعلان کیا ہے کہ وہ اپنی ملکیت کا عطیہ کرنے جا رہے ہیں۔ حالانکہ بفے نے اپنے جانشینوں کی پہچان نہیں بتائی ہے۔ سال کے وارن بفے نے اس سلسلے میں تقریباً 49 الفاظ پر مشتمل ایک خط شیئر ہولڈرز کو لکھا ہے۔ CNN کی خبر کے مطابق یہ چرچا ہے کہ انہوں نے انتقال کی فطرت پر بات کی ہے۔
اس میں انہوں نے ذکر کیا ہے کہ کیسے انہیں ایک بار امید تھی کہ ان کی آن جہانی پہلی اہلیہ ان سے زیادہ دنوں تک باحیات رہے گی اور یہ طے کرے گی کہ ان کی ملکیت کو کسے تقسیم کیا جانا ہے۔ بفے نے پہلے کہا تھا کہ ان کے 3 بچے ان کے انتقال کے بعد 10 برسوں میں ان کے باقی بچے 147 بلین امریکی ڈالر کی ملکیت تقسیم کرے گی، لیکن اب انہوں نے اس کے لیے جانشین بھی نامزد کیے ہیں کیونکہ ممکن ہے کہ بفے کے بچے سب کو دینے سے پہلے انتقال کر جائے۔ وارن بفیٹ نے کہا ہے کہ انہیں ابھی بھی اپنے کنبے میں خاندانی ملکیت بنانے میں کوئی دلچسپی نہیں۔ یہ خیال ان کی پہلی موجودہ بیویوں نے کئی بار سمجھایا ہے۔ انہوں نے برسوں میں ہاورڈ پیٹر اور سوسی کو لاکھوں دینے کی بات قبول کی۔ بفے نے کہا ہے کہ اگر ان کے بچے ان کی جائیداد کی قسمت تعین کرنے میں اہل نہیں ہے تو اس کے لیے 3 ممکنہ جانشین ٹرسٹی بھی مقرر کیے گئے ہیں۔ حالانکہ بفے نے خط میں ان ٹرسٹیوں کا نام نہیں بتایا ہے۔ اگر بفے لکھتے ہیں کہ میرے بچوں کی متوقع عمر مادی طور پر کم ہو گئی ہے، میں نے کبھی بھی خاندان بنانے یا بچوں سے آگے بڑھنے والے منصوبے بنانے کی خواہش نہیں کی۔ بفے نے اعلان کیا ہے کہ وہ اپنی کمپنی کے 1600 کلاس اے شیئر کو 2.4 ملین کلاس بی شیئر میں بدل دیں گے۔ جن کے پاس کم ووٹنگ اختیار ہے ان شیئروں میں سے 1.5 ملین شیئر سوسان تھامپسن بفے فاؤنڈیشن کو عطیہ کیے جائیں گے، جس کا نام ان کے آن جہانی اہلیہ کے نام پر رکھا گیا ہے۔ 3 کروڑ شیئرز ان کے بچوں کی قیادت والی 3 دیگر اداروں کو عطیہ کیے جائیں گے۔ سبھی کی قیمت تقریباً 1.2 ارب ڈالر ہے۔ قابل ذکر ہے کہ 2006 سے بفے نے مسلسل اپنی دولت عطیہ کرنے کا وعدہ کیا ہے، جس کا تخمینہ بلومبرگ کے مطابق 150 ڈالر بلین ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ باقی جائیداد کی موت کے بعد عطیہ کر دی جائے گی۔ امریکہ کی نومنتخب صدر نے جلد ہی امریکی فوج میں شامل تمام زخمیوں کو ہٹا سکتے ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ٹرمپ جنوری میں صدارت سنبھالنے کے پہلے ہی دن اس سے متعلق ایک ایگزیکٹو آرڈر پر دستخط کریں گے۔ ایک ایسے وقت میں جب امریکی مسلح افواج میں بھرتی کم ہو رہی، زنخوں کو فوج سے نکالنے کا اقدام ہزاروں سروس ملازمین کی برطرفی کا باعث بن سکتا ہے۔ اپنی پہلی مدت کے دوران ڈونلڈ ٹرمپ نے 2017 میں اعلان کیا تھا کہ ٹرانسجینڈرز کو اب امریکی فوج میں خدمات انجام دینے کی اجازت نہیں ہے۔ فوج میں زندوں پر پابندی کا اطلاع 2019 میں ہوا، لیکن جو لوگ پہلے ہی فوج میں خدمات انجام دے رہے تھے انہیں خدمات جاری رکھنے کی اجازت دی گئی ہے۔ پابندی کا یہ مسئلہ جو عدالت میں بھی اٹھایا گیا ہے، جس میں صدر بائیڈن نے اسے پلٹ دیا ہے۔ ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق ریپبلکن ٹرمپ فوج میں خدمات انجام دینے والے تمام تیسری جنس کے افراد کو ملک بدر کرنے اور بائیڈن کے حکم کو منسوخ کرنے کی تیاری ہے۔ امریکی فوج میں اس وقت تقریباً 15,000 افراد کا تعلق تیسری جنس سے ہے۔ ماڈرن ملٹری ایسوسی ایشن آف امریکہ کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر ریچل براؤن نے کہا ہے کہ فوج میں زنخوں پر پابندی لگانا فوج کی تیاری کو کمزور کر دے گا۔ اسی کے ساتھ نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں اختتام کو پہنچتی ہے۔ اللہ حافظ۔